साईं की बड़ी करामत यही है जो हिंदू मुसलमान एक ही मज़ार पे आते हैं और इधर कोई झेड़ा झगड़ा नहीं है। यही साईं की बड़ी करामत है। इधर मंदिर भी है तो मस्जिद भी है और दरगाह भी है। इससे बड़ी करामत क्या हो सकती है। इसी तरह बहुत खूबसूरत बात की आपने। अच्छा, जब हिंदू इबादत करते हैं जी जी। उस दौरान फिर मुसलमान सुना खामोश हो जाते हैं, और नहीं, जब मुसलमानों की इधर कोई फिरकेबाजी का कोई सिस्टम नहीं है। नहीं, वो अदब में खामोश हो जाते हैं। हाँ, अदब माना वो अपनी माना हिसाब से आते हैं, इधर पूजा पाठ करते हैं और मुसलमान अपने। ठीक हो गया। आइए दोस्तों, अब तारीख का जायज़ा लेते हैं। ये कहानी है 7 सदियों पहले की, जब हिंदुओं को ज़बरदस्ती इस्लाम का पाबंद करने वाले मीरक शाह के रास्ते में वरुण देवता का अवतार उडेरो लाल आ गया। ये किस्सा है इंसान से मोहब्बत करने का। ये वाक़या आपको बताएगा कि इंसान की ज़ात हर अकीदे से अफजल है। ये दास्तां है हक सच पर डट जाने वालों की, मजलूमों का साथ निभाने वालों की। ये बातें हैं उस दरबार की जिस पर एक चिराग हमेशा जलता रहता है। इस चिराग को सदियों से बुझने नहीं दिया गया। ये एक ऐसा दरबार है जिसकी खिदमत के लिए मुसलमान और हिंदू हर वक्त दस्तयाब रहते हैं। अब अगर बात हिंदुओं की जाए तो इनके धर्म का नाम है सनातन धर्म, जिसका मतलब है कभी ना ख़त्म होने वाला मज़हब। ये हिंदुओं के मज़हब का नाम है जिसके मानने वालों को सिंधी हुक्मरान मीरक शाह ने 24 घंटे के अंदर अंदर इस्लाम कबूल करने का हुक्म दिया। मकामी हिंदू खौफ के मारे सिंध दरिया पर दुआएं मांगने पहुँचे तो वरुण देवता का दरिया से ज़हूर हुआ और उन्होंने अपने अकीदतमंदों को फरमाया कि नसीरपुर के करीब एक गांव में एक बच्चा पैदा होगा। मेरी रूह उसमें हलोल कर जाएगी। वो तुम्हें मीरक शाह के जुल्म सितम से बचाएगा। और यही हुआ। वो अवतार बनकर लड़ा। वो बच्चा हिंदू कैलेंडर के पहले महीने चैत्र के पहले दिन पैदा हुआ। इस बच्चे की पैदाइश का सुनना था कि मीरक शाह खौफजदा हो गया और अपने हिंदू कमांडर अहिरियो को हुक्म दिया कि जाओ और इस बच्चे को किसी जहरीले फूल की पत्तियां चखाकर मार डालो। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। जब हिंदू कमांडर अहिरियो झूलेलाल के पास पहुंचा तो बच्चा उसे देखकर मुस्कुराया और वो फूल की पत्ती जो जहरीली पत्ती थी उसके हाथ से उड़ गई। यही नहीं बल्कि पहली करामत से मुतासरा अहिरियो ने जब दूसरी मर्तबा आँख उठाकर देखा तो झूलेलाल बच्चे से लड़का बन गया। अगले ही लम्हे लड़के से जवान मर्द बना और फिर घोड़े की पीठ पर सवार होकर एक जंगजू का रूप धारा। ये सब उसके सामने हो रहा था। किसके सामने? जो मौत का पैगाम लेकर आया था, यानी कि मीरक शाह का हिंदू कमांडर अहिरियो। याद रखिए दोस्तों, झूलेलाल, उडेरो लाल, ये सारे नाम एक ही बुजुर्ग के हैं। अब क्या हुआ अहिरियो के साथ? अहिरियो घबरा कर मीरक शाह के पास भागा और उससे झूलेलाल की करामत का वाक़या बयान किया। मीरक शाह ने हुक्म दिया कि जाओ और देहातों और सिंध दरिया के किनारे झूलेलाल का नाम पुकारो। उसका नाम पुकारना था कि झूलेलाल दरिया से एक जंगजू के रूप में बाहर निकले, जिनके साथ हथियारों से लैस एक पूरी फौज थी। तब अहिरियो ने माफ़ी मांगी और रहम की दरख्वास्त की, जिसे मोहब्बत के कासिद झूलेलाल ने कबूल किया और उनकी आर्मी दोबारा दरिया में गायब हो गई जहाँ से नमूदार हुई थी। अहिरियो अब जान बचाकर दरबार पहुँचा तो वहम और तोहम के मारे बादशाह को अभी भी यकीन न आया और उसने झूलेलाल को दरबार में दावत दे डाली। नीयत ये थी कि ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करने पर मजबूर करेगा, लेकिन झूलेलाल गायब हो गए और बादशाह ने जलाल में आकर फिर हिंदुओं को इस्लाम लाने का हुक्म दे दिया। हिंदू भागे भागे नसीरपुर पहुँचे, जहाँ अवतार बनकर पैदा होने वाले वरुण देवता का फरमान था कि मेरा अवतार नसीरपुर में जन्म लेगा। हिंदू किस्सा तो सुन बैठे थे,
لیکن جیسے ہی جھولے لال کے گھر پہنچے تو وہ معصوم شیرخوار کی صورت پنگورے میں پڑے تھے، لیکن ان کی حیرانی پریشانی اس دودھ پیتے بچے نے یہ کہتے ہوئے دور کر دی کہ تم سارے جا کر سندھ دریا کے کنارے ایک مندر تعمیر کرو۔ جیسے ہی تم مندر کی تعمیر کا آغاز کرو گے اور اس کی تعمیر اپنے انجام کو پہنچنے والی ہوگی تو اس کے ساتھ ہی اس مغرور بادشاہ کا غرور خاک ہو جائے گا۔ وہ عقیدت مند آہستہ آہستہ چلے، پھر اکٹھے ہوئے اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور تمام ہندو سندھو دریا کے کنارے پہنچے، اور جیسے ہی مقدس مندر کی تعمیر شروع ہوئی، ایک سرخ آندھی نے بادشاہ میرک شاہ کا محل توڑ پھوڑ کر زمین برد کر دیا۔ سرخ آندھی نے محل کا کچھ نہ چھوڑا۔ تب بادشاہ محل سے بھاگ چکا تھا، اپنے محل کی تباہی دیکھ رہا تھا۔ آخر اس نے سر جھکایا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا اور وہ بھاگا بھاگا سندھ دریا کے کنارے آیا کہ اسے معلوم تھا کہ یہیں سے جھولے لال ظہور پذیر ہوں گے۔ جب وہ سندھ دریا کے کنارے آیا تو دیکھا کہ سائیں جھولے لال ایک جنگ رجوع کے روپ میں اپنے پجاریوں کے پاس کھڑے ہیں، اور جس آندھی نے اس کا محل مسمار کر دیا ہے، اس کی سالوں کی دولت تباہ و برباد کر دیا ہے، اس نے ہندوؤں کا بال بھی بیکا نہیں کیا، کیونکہ ہندوؤں کے پاس اڈیرو لال کھڑے تھے۔ اب اسے سمجھ آ گئی کہ یہ سب کچھ اس کے گناہوں کی سزا ہے۔ حالانکہ وہ ایسے دین کا ماننے والا تھا جس دین کا حکم ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں۔ اسلام کسی کو زبردستی اپنے عقیدے پہ قائل کرنے کا حکم نہیں دیتا بلکہ آزادی دیتا ہے، لیکن اس سے یہ غلطی ہوئی اور وہ اس کے انجام کو پہنچا۔ اب جھولے لال کی کرامت دیکھ کر بادشاہ فوری جھولے لال کے پاؤں پڑ گیا اور معافی مانگی۔ سائیں نے معافی دیتے ہوئے ہاتھ کے اشارے سے طوفان کو روک دیا۔ ہندو ان کی ایک اور کرامت کے بھی قائل ہیں کہ سائیں نصیر پور سے سندھو دریا میں غائب ہوئے اور بکر کے مقام سے جلوہ گر ہوئے۔ دوستو، یہ وہ عقیدہ آپ کو سنایا ہے جس کے ہمارے ہندو دوست قائل ہیں۔ اب مسلمان کیا کہتے ہیں اڈیرو لال کے بارے میں وہ آپ کو پارٹ 3 میں بتائیں گے، اور کس طرح ہندو ان کی پوجا کرتے ہیں اور مسلمان کیسے پوجا کرتے ہیں یہ بھی ہم آپ کو پارٹ 3 میں بتائیں گے، اور آپ کو وہ دلچسپ حقائق سن کر حیرت ہوگی، لیکن آپ اس عقیدے کے قائل ہو جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے بزرگ بھی بنائے ہیں جسے کئی دینوں کے ماننے والے، کئی دیان والے بڑی محبت اور خضوع و خشوع سے ان کو چاہتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں اور کچھ ان کی پوجا بھی کرتے ہیں۔ یہ سب محمد کے خدا کی کرامت ہے۔ آپ اسے بھگوان کہیں، ایشور کہیں، خدا کہیں، یسوع مسیح کہیں، لیکن پیدا کرنے والا ایک ہی ہے۔ دوستو، جب میں اس مندر کے قریب پہنچا تو پہلے مین گیٹ پہ مجھے جس شخص کی زیارت ہوئی یا جس شخص سے ملاقات ہوئی، زیارت سامنا کرنے کو کہتے ہیں، تو وہ بہت محبت والا شخص تھا۔ دیکھیں دوستو، یہ کتنی خوبصورت لکڑی کا بنایا گیا نقش و نگار ہے۔ تو جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی یہ ایک ہندو ہیں اور دربار پہ بہت زیادہ چندہ دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ ایک ہندو ہیں، ان کا نام مجھے بھول گیا ہے، اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا۔ یہ شرائن کے ساتھ جو شیخ طاہر کی شرائن ہے اس کے ساتھ اندر ہی ایک ہی چھت کے اندر یہ مندر ہے، اور یہ اس کے پجاری ہیں مندر کے۔ یہ شام ٹائم آرتی اتارتے ہیں، پوجا کرتے ہیں، اور عصر کے وقت جو ہے ساتھ ساتھ مسلمان بھی شیخ طاہر کی مزار پہ دعائیں کرتے ہیں، مناجات کرتے ہیں اور درود پاک کے ساتھ قرآن پڑھتے ہیں۔ تو دیکھیں دوستو، یہ سب روپ شیخ طاہر کے ہیں۔ 27 ستمبر کو یہاں عرس ہوتا ہے، جی ایک ہفتہ جاری رہتا ہے؟ نہیں، یہ جو چھوٹا اس سے ایک دن ہوتا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہو۔